बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कॉम्पिटेंसी बेस्ड ट्रेनिंग और कॉम्पिटेंसी बेस्ड असेसमेंट की वीडियो सेशन में आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आज का ये वीडियो जो है हमारा जो है ये असेसमेंट के बारे में है। इसमें हम असेसमेंट की डिफिनीशन हम पढ़ेंगे, उसके बाद उसके टाइप्स हम पढ़ेंगे, इसके बाद इसके जो पर्पसेस है मुख्तलिफ असेसमेंट्स का उनके बारे में हम पढ़ेंगे, और इसके बाद हम जो है उसकी जो डिफरेंट प्रिंसिपल्स हैं उनके बारे में हम पढ़ेंगे। तो आइए चलते हैं स्लाइड्स की तरफ। असेसमेंट क्या है? Assessment is a process in which evidence of performances is collected to make a judgment. अगर इसकी हम दूसरी जो है definition करें तो assessment is the process of preparing, conducting, verifying the quality of evidence, giving feedback and reviewing assessment. Assessment क्या है? Assessment वो तरीक़ाकार है जिसमें हम असेसमेंट के बारे में किसी कैंडिडेट की एविडेंस को कलेक्ट करते हैं, उन एविडेंस को जो प्रीसेट क्राइटेरिया है उसके मुताबिक हम उसको देखते हैं, उसके साथ हम उसको मैच करते हैं। और क्यों करते हैं? ताकि हम ये जजमेंट करें कि ये बच्चा जो है या असेसी जो है ये कॉम्पिटेंट है या नॉट कॉम्पिटेंट है। तो इसको असेसमेंट कहा जाता है। असेसमेंट की जो टाइप्स है, दो किस्म की असेसमेंट हम करते हैं। एक तो कहते हैं फॉर्मेटिव असेसमेंट। फॉर्मेटिव असेसमेंट क्या है? फॉर्मेटिव असेसमेंट मॉनिटर स्टूडेंट्स लर्निंग टू प्रोवाइड ऑनगोइंग फीडबैक दैट कैन बी यूज्ड बाय टीचर टू इम्प्रूव देयर टीचिंग एंड बाय स्टूडेंट टू इम्प्रूव देयर लर्निंग। इट इज़ यूजुअली अ लो स्टेक्स असेसमेंट। फॉर्मेटिव असेसमेंट क्या है? फॉर्मेटिव असेसमेंट वो असेसमेंट है जो कि हम इंस्टीट्यूट में करते हैं और इम्प्रूवमेंट के लिए हम करते हैं। यानी इस असेसमेंट के थ्रू स्टूडेंट्स को भी पता चलता है कि उसने कुछ क्या सीखा है, और टीचर को भी पता चलता है कि मैंने किस तरह जो है लेक्चर डिलीवर किया और असेसीज ने कितना जो है उसको पिक किया। तो इस किस्म की असेसमेंट को फॉर्मेटिव असेसमेंट कहा जाता है। और फॉर्मेटिव असेसमेंट जो है हमेशा डेवलपमेंटल पर्पस के लिए किया जाता है। यानी इसमें किसी किस्म की सर्टिफिकेशन नहीं होती, किसी किस्म की जो है कॉम्पिटेंट या नॉट कॉम्पिटेंट जो है वो उसमें नहीं होता, बल्कि इसलिए किया जाता है कि बच्चे ने कितना सीखा है, और टीचर के लिए ये होता है कि कितना उसने डिलीवर किया है। आया उसके लेक्चर जो है वो बच्चे के जहन में जो है वो अंडरस्टैंड करता है, उसको अंडरस्टैंड वो कर सकता है कि नहीं कर सकता, और तो उसके साथ जो है ये दोनों के लिए डेवलपमेंटल पर्पस के लिए होता है। तो इसको कहते हैं फॉर्मेटिव असेसमेंट। दूसरे हमारे पास है समेटिव असेसमेंट। समेटिव असेसमेंट क्या है? समेटिव असेसमेंट evaluate students skill and knowledge at the completion of learning module by comparing it against a competency standard or standard for award of certification. Summative assessment या final assessment, इसको final assessment भी कहा जाता है। ये बच्चे की हम जो असेसमेंट करते हैं ये आपके एक मॉड्यूल ख़त्म होने के बाद हम करते हैं, या कोर्स ख़त्म होने के बाद जो है हम उसकी जो है समेटिव असेसमेंट में करते हैं। समेटिव असेसमेंट हमेशा जो है एट द एंड ऑफ द कोर्स होता है या एट द एंड ऑफ द मॉड्यूल होता है। और इसका जो मकसद है वो इसका मकसद जो है वो क्या है? वो ये है कि इसमें सर्टिफिकेशन अवार्डिंग हो जाती है। इसमें अगर बच्चा जो है या सीसी जो है वो कॉम्पिटेंट डिक्लेयर हो जाता है तो उनको सर्टिफिकेट मिल जाता है। तो ये सर्टिफिकेट पर्पस के लिए किया जाता है, और इसमें जो है ये बिल्कुल एंड आपके इसमें किसी किस्म की डेवलपमेंटल पर्पस इसमें नहीं होती, बल्कि सर्टिफिकेशन पर्पस के लिए होती। तो इस किस्म के जो एंड ऑफ द मॉड्यूल होता है या एंड ऑफ द जो है आपकी ट्रेनिंग होती है, इस किस्म के असेसमेंट को समेटिव असेसमेंट या फाइनल असेसमेंट कहा जाता है। प्रिंसिपल ऑफ असेसमेंट क्या है?
आइए देखते हैं کہ پرنسپل آف اسسمنٹ میں ہمارے پاس تین قسم کی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، یعنی تین قسم کی اس میں ایک آپ کا میتھڈ ہوتا ہے کہ کس طریقے سے آپ جو ہے اس کی اسسمنٹ کریں گے، کون سے میتھڈ کے تھرو جو ہے آپ اس کی جو ہے نالج کو چیک کریں گے، آپ اس کی اسکل کو چیک کریں گے، اس کی ایٹیٹیوڈ کو چیک کریں گے. تو اس کے لیے جو میتھڈز آپ استعمال کریں گے اس میتھڈز کا جو پرنسپلز ہے وہ آپ کے اسکرین پہ نظر آ رہا ہے. سب سے پہلا کیا ہے؟ سب سے پہلا فیئر ہونا چاہیے کہ آپ کا جو میتھڈ ہے یہ پورے جتنے بھی آپ کا کلاس ہے تمام بچوں کے لیے اسیسی کے لیے جو ہے ایک جیسا ہونا چاہیے اور سب کو معلوم ہونا چاہیے. کسی کو آپ نے رعایت نہیں کرنی ہے، کسی کے ساتھ آپ نے نہ جو ہے نسل کی بنیاد پہ، نہ جو ہے رنگ کی بنیاد پہ، نہ کسی قسم کی جو ہے رشتہ داری کی بنیاد پہ، کسی قسم کی جو ہے آپ نے ان چیزوں کے اوپر آپ نے اس کے ساتھ جو ہے وہ کیا نہیں کرنا چاہیے، پھر اس کے ساتھ ہیلپ نہیں کرنی چاہیے. اس لیے تمام بچوں کے لیے یہ آپ کا جو میتھڈ ہے یہ فیئر ہونا چاہیے، کسی قسم کی آپ رعایت نہیں کریں گے. اس کے بعد انٹیگریٹڈ انٹو ورک، اور آپ کا جو میتھڈ ہے وہ آپ کے کام سے موافق ہو، آپ کے کام کے لحاظ سے ہو. مثال کے طور پر اگر آپ پریکٹیکل اسسمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے پریکٹیکل کا جو میتھڈ ہے، جس طرح جو ہے وہ آبزرویشن ہوتا ہے، وہ پریکٹیکل پرفارم کرتا ہے اور آپ اس کو آبزرو کرتے ہیں، تو وہ طریقہ کار آپ استعمال کریں گے. اسی طرح اگر نالج ٹیسٹ ہے تو اس کے لیے آپ جو ہے نالج جو میتھڈز ہے وہ ان کو آپ استعمال کریں گے، اور اس میں ایسے طریقہ کار، ایسے میتھڈز آپ استعمال کریں گے کہ اسیسی کی نالج، اسکل اور ایٹیٹیوڈ تینوں کو آپ کیا کر سکے، ان کی اسسمنٹ کر سکے. تیسرا پرنسپل جو ہے اس کا کیا ہے؟ اپروپریٹ. جس طرح میں نے پہلے بتایا کہ آپ کا میتھڈ اپروپریٹ ہونا چاہیے. اگر آپ نالج جو ہے چیک کرنا چاہتے ہیں تو نالج کی جو میتھڈز ہیں ان کو آپ نے استعمال کرنا ہے. اسی طرح اگر آپ نے پریکٹیکل کو استعمال کرنا ہے، پریکٹیکل کو اسس کرنا ہے، تو آپ نے پریکٹیکل کے میتھڈ جو ہے آپ نے استعمال کریں گے. میتھڈز کے بارے میں ہم آگے تھوڑا سا بھی ہم اور بھی پڑھیں گے کہ کون کون سے میتھڈز ہیں اور ان کو آپ نے کس کے لیے جو ہے استعمال کرنا ہے. چوتھا پرنسپل جو ہے وہ کیا ہے؟ مینیجیبل. یعنی آپ کا میتھڈ جو ہے وہ مینیجیبل ہو، آپ کا جو دیا ہوا ٹائم ہے وہ اس میں جو ہے آپ کی اسسمنٹ کمپلیٹ ہو سکے. آپ نے جو میتھڈ وہ اپلائی کیا بچے کو آپ نے دیا ہے، یا وہاں پہ جو آپ کی جو ایویڈنس گیٹ میں جو میتھڈ ہے وہ آپ نے اس طریقے سے کرنا ہے کہ اس ٹائم میں، اسپیسیفک ٹائم میں جو ہے وہ کیا ہو، پورا ہو سکے. اس لیے اس کو کہتے ہیں مینیجیبل. تو اگر یہ چار جو ہے یہ میتھڈ سے ریلیٹڈ جو ہے آپ کے پرنسپلز ہیں، اور اس کو میں اگر آپ کو یہ بتاؤں کہ اس کو یاد کرنے کے لیے، میمورائز کرنے کے لیے ایک چھوٹا سا لفظ ہے جس کو کہتے ہیں فیم. فیم، ایف فار فیئر، آئی فار انٹیگریٹڈ، اے فار اپروپریٹ اور ایم فار مینیجیبل. تو اس کو یاد کرنے کے لیے صرف یہ ایک ورڈ آپ یاد کریں کہ میتھڈ سے ریلیٹڈ جو پرنسپل سے ان کو آپ فیم، فیئر، انٹیگریٹڈ، اپروپریٹ اور مینیجیبل.